कम उम्र देख के अब तो फ्लाइट भी नीचे से जाने लग गए। कहते हैं चुन्नी काकी चुसनी लेके घूम रही होगी। फ्लाइट इतना नीचे से जा रहा था, एकदम नीचे से। थोड़ा ही लपकती तो सब हाथ में पकड़ लेती प्लेन सीधा डायरेक्ट। इतना नीचे से फ्लाइट जा रहा था। भैया तुम कैमरा जूम करके दिखा रही थी और उल्लू सबको बना रही थी। वो नीचे नहीं था, वो इतना बड़का प्लेन छोटी सी चिड़िया जैसे दिख रहा था। ये कहती है फ्लाइट एकदम नीचे से जा रहा है, बंदे हमें देख रहे होंगे, बंदे तुम्हें ढूंढ रहे होंगे। सारे बंदों पे तुम्हारा फोकस रहता है। तो बंदे ढूंढ रहे थे कि चुन्नी काकी अपनी चूसनी लेके आंगन में खेल रही होगी, इसलिए पायलट ने सोचा प्लेन के थोड़ा से नीचे से करके गुजारे, नज़ारा तो सही से आए। जब दुनिया में सब लोग बेचारी के खिलाफ हो जाते हैं, तब बेचारी आके मोमो नहीं मोमोस पे अटक जाती है। लगता है अपना गम भूलने के लिए शी यूज मोमो। हाँ, तो लाके मोमो बैठ गई। मैं मामो मामो खाऊंगी, मामोस खाऊंगी मैं, मोमो नहीं मामोस खाऊंगी मैं। तो इसे सिखा दिया गया है। जब ये गई थी दैट प्लेस मलेशिया, है ना, तो थाईलैंड में शायद वहाँ भी गई थी ये। तो वहाँ पे इसने सीख लिया था डम्पलिंग, बैंकॉक में। तो डम्पलिंग सीख के आई है, तो अब डम्पलिंग डम्पलिंग करेगी ना। तो डम्पलिंग खाए के दिखाई लोगों को बेचारी। बहुत अबला नारी और डम्पलिंग खाए के दिखाई आज। भी आज इनको ठंड लगी, आज बारिश वाला मौसम बना हो ना, तो ये ना पानी में ज्यादा नहीं खेल रहे। छोटा सी मानू ये रहा, और यूमी को कई बार नाम नहीं रखने देती, कहती मेरे वाले का नाम यूमी को मत रखो। शीशी मानू नहीं खेलता, शीशी मानू नहीं खेल रहा। हाँ, शीशी मानू को छोड़, शीशी मानू यूमिको को छोड़, यूमिको को। हाय फ्रेंड्स, आई एम बैक। कैसे हो मेरे प्यारे प्यारे बच्चा लोग? हम तो ठीक है, अल्लाह के शुक्र है। तो हाँ जी जी, अब सुनो, तुम लोग इसके गार्डन गार्डन भी नहीं करने देते हो। अभी सिसी मनो सिसी पुसी मनो करेगी। अभी ला सुनते रहना तुम लोग। एक औरत बेचारी को कितना तंग करोगी तुम लोग। कौसर कौसर नहीं करने देते हो, गार्डन गार्डन नहीं करने देते हो। अब सिसी मन्नो पुसी मन्नो पिसी मन्नो करती रहेगी पूरा दिन। अब सुनते रहना तुम लोग। तो तुम लोग उसके सपटेरियंस हो, सब्सक्राइबर्स हो, यूट्यूब फैमिली हो या दुश्मन, कितना तंग करते हो यार। एक तो तुम लोग इसके पूरा ड्रामा से आउट कर दिया कि कोसर कोसर मत करो, कोसर को मत दिखाओ, और आके बैठ के मत रोया करो। अब बेचारी करे तो करे का। लेकिन 2 रोज बाद आए के बैठी, देख लेना, 2-3 रोज बाद आए के बैठी। वैसे कोसर अभी है ही नहीं इस्लामाबाद में, तो बैठेगी कैसे आके ये। कोसर होती तो घोचू कैमरा मारता पहुंचा देता। मदनी शाहिद को तो तुम लोग जानते होगे ना। वो इकलौता पहला बंदा था जिसकी हिम्मत हुई थी इसके खिलाफ बोलने की। इसके झूठ का पर्दाफाश उसी ने किया था पहले पहले कोसर वाला पे। तो मदनी शाहिद के माँ बाप की शादी 1997 में हुई थी। इसका कहना है कि मैं 1996 बोर्न हूँ। दैट मीन्स मदनी के बाप के शादी में ये औरत 1 साल के रही। लेकिन शादी वाला वीडियो में ये चले फिरे हैं। लगता है बिल्लो के वो जादूगर चूरी ने काम कर दिया, जो चूरी खिलाती रहती है अपने इकलौती बेटी को। वो जादुई चूरी खिला के लगता है इसको चलाए फिराए दिए 1 साल में। अच्छी खासी बड़ी लग रही थी। तो जो इंसान बचपन से एज कम हो लेकिन जिस्म भारी हो, वो बड़े तक भारी रहेगा। तो ये तो अब तक बड़का, या बोलूँ, ड्रम होती होगी ना, रही होगी अब तक। तो कितना तुम झूठ बोलोगे, हर तरह से फंस जाओगे। एक तो तुम्हारी अम्मा को पता ही नहीं है तुम पैदा कब हुई थी। सोचो किस ज़माने में पैदा हुई थी कि तुम्हारी अम्मे को नहीं पता तुम कब पैदा हुई हो। अम्मा को 3 शादियों की फ़िक्र जो इतना थी। शादी के व्लॉग दिखा दिखा के सबको शादी में घुमा घुमा के थक गई कि सेकंड व्लॉग डाली शादी का। फिर उसके कमेंट सेक्शन ऑफ कर दी। पहले पिन करती है कि कमेंट करते हैं लोग, तो कि जिन लोगों को कमेंट नज़र नहीं आता है वो देखे जाके।
تو کمنٹ سیکشن میں آف کر دوں گی. جب میں آف کروں گی تب بار بار لوگ آئیں گے، ویڈیو پلے کریں گے تو کمنٹ سیکشن دکھے گا. تو اس نے بند کر دیا جان بوجھ کے. اس سے کمنٹ سے کوئی فرق نہیں پڑتا. یہ نہایت ہی بے شرم عورت ہے. جو عورت برقعہ اتار کے آگے بتی جلا کے اپنا پورا چھاتی نکال کے گھوم سکتی ہے، اسے کمنٹ سے کیا مطلب؟ اسے کیا لینا دینا ہے؟ وہیں پہ سیاست دان آ کے اس کے چھاتی والی ویڈیو پہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ لکھ کے روزانہ جاتی ہے. کبھی نہیں لکھتی ہے کہ سٹو ٹٹو اپنا آگے بتی توپ لو ورنہ زیادہ اجالا ہو جائے گا، سارے مرد گرم سے مر جائیں گے. تو لوگ کمنٹ کر رہے ہیں ابھی بھی تو کہ تم بالکل تیرا کی نہیں لگ رہی ہو. یہ ایسے ہی حرکتیں چاہتی ہے. لیکن اس کے ایک لائن جو تھا بیکار لوگ، اس بیکار لوگ نے کافی بیکار لوگوں کو بھگا دیا. اب اس کے ویوز اس طرح سے نہیں آئے گا. اب بیکار لوگ بھاگ جو گئے. اپنے ہی سبسکرائبر سے پیسے کما رہی ہے، پھر انہیں بیکار بول کے بھگا دیے. اب ویوز کم آئے گا. اس کے سارے چال ناکامیاب ہو گئے. کوثر والا لائن لوگوں کو پسند نہیں ہے. کوثر کرنا لوگوں کو پسند نہیں ہے. دے ڈونٹ لائک دس ڈرامہ کوثر اینی مور. اور ڈھولو پہ بھی جب یہ بکواس پھینکتی ہے تو لوگوں کو بھی نہیں پسند ہے. تو میڈم فائنلی آئے کہ گر گئی ہے. گارڈن گارڈن گارڈن. ابھی اپنے آپ کو دکھانے کی کوشش کر رہی ہے. نومو کوثر. بھائی کوثر ہوگی بھی نہیں. کوثر ہوتی تو گھونچو روزانہ ویڈیو ڈالتا. کوثر وہاں ہوگی نہیں تبھی تو ویڈیو نہیں آ رہی ہے. ابھی سبزیاں کا موسم ہے. کوثر گاؤں گئی ہوگی سبزی لگانے. میں ادھر ہوتی تو دیکھتی ضرور. تو کوثر ہے ہی نہیں، اس لیے گھوچو کے ولاگ ہی نہیں آ رہا ہے. ورنہ کوثر ہگ لیا، کوثر وہی کر لیا، کوثر وہ کر لیا. یہ سب اس کے ٹائٹلز ہوتے. تو آگے آج اپنے ڈیلی روٹین شیئر کرنے. مائی ڈیلی روٹین سٹارٹ کر دی. بار میں تیل لگانے. تیل لگانے اپنی تو دوپٹہ سے محروم ہو گئی ہے. یہ جو ٹنگونگی ہے اسے شلوار سے محروم کر دی. اسے بغیر شلوار کے چھوڑ دیتی ہے، چھوٹی چھوٹی شرٹ پہنا کے. بھائی صاحب ایک تو ہے ہم لوگ کے مذہب اسلام، اوپر سے ہے وہ لڑکی ذات، اوپر سے کہیں بھی اٹھک بیٹھک کرتی رہتی ہے. لڑکی جب تمہاری تم یوٹیوب پہ ویڈیو بنا رہی ہو، لڑکی تمہاری چھوٹی سی کپڑا پہنی ہے پجامہ، تو تم اسے دکھاؤ ہی نا. کیوں بیزتا کرتی ہو چھوٹی سی بچی کے اپنی؟ اب بچوں کو ننگے کر کے کماؤ گی کہاں؟ لگتا ہے لوگوں کے باتوں کا اثر کر گیا، اس لیے منمنیا کے ٹی شرٹ چینج ہو گیا. ورنہ پنک اور براؤن کے علاوہ اس کے پاس کوئی ٹی شرٹ ہی نہیں تھا. روزانہ وہی لٹکا کے گھوم رہی تھی. تو اب ریڈ سٹارٹ ہو گیا نا، ریڈ پہننا شروع ہو گئی. تو گارڈن کے پیچھا چھوڑ کے 2 بطخ کے بچہ لائی ہے. اب 2 بطخ کے بچے کے پیچھے پڑی ہوئی ہے بتی والی عورت. شیشی منو نام رکھ دیے. اب پورا ویڈیو میں اس کے شیشی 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 سنتے رہنا. جس دن نوبیتا اس کے شیشی کر دے گا اس دن دیکھنا وہ لوگ آئے گا 2-3 رونے والا. ہائے اللہ میں برباد ہو گئی. میرے بتی جلتے ہوئے اتنی اجالا میں نوبیتا نے 2 شیشی منو کھا گیا. تو ایسا وہ لوگ آئے گا. تیار رہنا، تم لوگ تیار رہنا جھیلنے کے لیے. تو بلو دا شیف کو بتا رہی ہے کہ یہ بھاپ میں پکا ہے ڈمپلنگ، کھائے لو بہت اچھا لگے ہے. 4 ٹکڑا منگا کے ماں کے سامنے بیٹھ کے کھا رہی ہے. فرائیڈ ڈمپلنگ بھی ملتی ہے. تم فرائیڈ والا بھی منگا لیتی. تمہاری ماں کچا پکا نہیں کھاتی ہے. اپنی ماں کے خیال رکھنے کے لیے لائی ہو یا کچن میں بھوج کے مارنے کے لیے؟ میں نے لائف میں پہلی بار ایسا اولاد دیکھا ہے. لڑکا کروا سکتا ہے اپنی ماں، لڑکے بہو کرواتے ہیں ساس سے کام نا گھر میں، لیکن جو لڑکی ہوتی ہے وہ نہیں کرواتی اپنی ماں سے کام. یہ عورت اپنی ماں کو سویرے کچن میں چھوڑتی ہے، رات کے 10-11 بجے لے بلو رانی کچن میں کھڑا رہتی ہے. یہ وہ بلو رانی ہے جس کے سعودیہ میں اللہ کے گھر کے کیا بولتے ہیں
अल्लाह के घर के ज़ियारत करते टाइम इसके घुटने में बहुत दर्द उतरा, लेकिन किचनवा में खड़ा होके कर दर्दे भाग गए। बुढ़ापे में बिल्लो रानी जब भी घर में कोई इंसान को भूख लगता है दौड़ी दौड़ी जाती है, किचन में रोटी बना के पेश करती है। और जब भी ये औरत कोई चीज़ पका लेती है किचन में तो वीडियो में उतार के दिखा देती है। एंड सिर्फ नगेट्स फ्राई करने गई थी किचन में, वो पालक एंड चिकन आलू का सालन वगैरह वगैरह सब बिल्लो बनाई है। देख ले, उसको उसके बुढ़ापे में तो माँ ने लव मैरिज किया था ना, तो माँ को उसके आशिक से छुड़वा के अपने घर में नौकरानी बना के रखने वाली हरामखोर बेटी है ये। देख ले, बुढ़ापे में अपनी माँ के सुकून छीन के अपने घर के नौकरानी बना के रख दिया। ये ऐसी औलाद है, इसको बताओ कैसे अल्लाह बख्शेगा। इससे बड़ा गुनहगार कोई हो सकता है? माँ पूरा दिन किचन में खाना पकाती है और पूरा दिन बच्चे घर में संभालती है, ये पूरा दिन घर से गायब होती है। अरे यार, जब तुम्हारी मम्मी घर में तुम्हारे पास है, तू कहीं बाहर जा रही हो, अपने सर के बोझ माँ पे छोड़ के मत जाओ। वो बुढ़िया औरत है, शी लव्स स्टेइंग अलोन, अपने रूम में रहे, बैठी रहे, टीवी देखे, मोबाइल ताके। मोबाइल तो ताक ताक के बेचारी अंधी हुई गई बिल्लो रानी, अपने बुढ़े को ताकती रहती है ना। सामने से तो तुम उसे ताकने नहीं देते हो अपने आशिक को। तो डायबिटीज़ इतना हाई रहता है, उसके बीपी इतना हाई रहता है, ऊपर से मोबाइल ताकती है। डायबिटीज़ के कारण आँखों के रोशनी चली गई होकर, आँखों से देखे वाला स्टोरी गायब हो गई उसके। रात दिन बस रोती रहती है बुढ़े के लिए, और तुम उसके सर पे बच्चे छोड़ के आधा आधा रात भाग जाती हो। अच्छी बात है क्या? इतना ज़्यादा माँ को सताने वाली औलाद हमने दुनिया में नहीं देखा। वो भी लड़की, वो भी सगी लड़की, ना तू सौतेली लड़की है, ना तू ओकर बहू है, फिर बेटी है ना तुम, चहिती बेटी, वो भी इतना सताती है बुढ़िया को। बख्श दे अपनी माँ को, तब शायद अल्लाह तुम्हें भी कुछ तुम्हारे हिसाब किताब कम कर देगा। हरी पुदीना, ओ माय गॉड, उसको बनाई के पिएगी ना, वो कुछ ग्रीन वाला जूस पुदीना वाला, पता नहीं का नाम, मिंट मार्गरेटा बनाई के पिएगी और बाबर को पियाएगी, अकेले नहीं पिएगी। तो इतना सारा पुदीना किस काम का? सिर्फ बाबर के लिए खाड़ के लाई है, वो खाड़ के। बाबर भैया आएगा, मिंट मार्गरेटा बनेगा, बाबर भैया पिएगा। तो ये जो सॉफ्ट ड्रिंक उसमें डाल के इतना हेल्थी कर देती है उसे। स्प्राइट, स्प्राइट नहीं, स्प्राइट डाल के, स्प्राइट नहीं डालती कि ये स्प्राइट डालती है, ऊपर से स्प्राइट को ब्लेंड कर देती है, उसको और जहर बना देती है। तुम अगर मिंट मार्गरेटा वटेवा सेवा बना रही हो, थोड़े से पानी में उसे ब्लेंड करके मसाला तैयार करो, फिर गिलास में अपना मार्गरेटा सागरेटा डाल के तब स्प्राइट डालो। स्प्राइट नहीं, स्प्राइट। स्प्राइट को ब्लेंड करके उसकी बैंड बजा देती है और कहती है इतना हेल्थी ड्रिंक है, पी पी के मैं 600 किलो हो जाऊंगी, फिर बंद कर दूंगी, नहीं पीऊँगी, फिर मेरा वज़न कम नहीं हो पाएगा, 600 बहुत है। तो भैया पुदीना इसलिए उखाड़ उखाड़ के लाती है। अगर ये घर गृहस्थी औरत होती, ये पुदीना और टमाटर की चटनी पीसती, अपनी अम्मी को देती ना कि अम्मी ताज़ी ताज़ी फ्रेश फ्रेश चटनी खाओ, खाना खा हो जाएगा, इसी हरकत करती। बेगैरत कहीं की। ताज़ी ताज़ी चटनी, अब ताज़ा पुदीना, ताज़ा टमाटर, ओए होए, माँ की बोया हुआ मिर्ची तोड़ो, ब्लेंड करो, माँ को अरे कूट ही ले ब्लेंड करने की ऐसी तैसी में जाए। माँ के लिए चटनी बना, खुद से दाल बना, लेकिन नहीं, तो माँ से दाल बनवाती है, मिंट मार्गरेटा पिलाती है माँ को, क्योंकि तुम्हें जल्द से जल्द अपनी माँ को जहन्नुम पहुँचाना है। डायबिटीज़ वाली बुढ़िया के 24 घंटे मिंट मार्गरेटा पिलाती है। देख ले, हिम्मत वाली औरत है बिल्लो, जो खाती ठूसती रहती है अंडसन। तो लास्ट में मैं यही बोलूँगी, सट्टू माँ जबले जिंदी है वो करीब हिफाजत कर ले, उसकी खिदमत कर ले, ना कि उससे अपनी खिदमत करवा, बेगैरत बुढ़िया कहीं की। तो बिल्लो रानी को भी शर्म नहीं है, एक तो बुढ़ापे में
عشق لڑائی، اپنے من پسند بڈھا ڈھونڈی اپنے دوسرے بندے کے مرنے سے پہلے پہلے، بندہ کے مرتے تیسرا شادی کر لی اور وہ کر ساتیں بھی نہیں نبھا پائی، اسے بھی چھوڑ کے بھاگ گئی بیٹی کے پیار میں، بیٹی کی نوکرانی بننے کے لیے۔ دیکھ لے زندگی کتنی الجھی ہوئی ہے، تمہاری زندگی کتنی گھٹیا ہے رے عورت، سدھار لے زندے جی۔ کوسر کوسر کرے بغیر تیرا گزارا نہیں ہے، اب کوسر نہیں ہے تو تیری ٹائم پہ سوا پڑا ہے، یہ ہے اس کی بربادی۔ تم نے کل اپنی بربادی اپنے ہاتھوں کیا ہے کہ بیکار لوگ بیکار لوگ۔ اس کے آج والا ولاگ میں بھی ایک عورت نے کومنٹ کیا ہے کہ ہم آپ کے ولاگ بہت شوق سے دیکھتے ہیں، لیکن جو تم کہہ رہی ہو کہ دا ٹائم یو ور میریڈ تو 13 سال کی تھی، نہ جی نہ، یہ اللہ نہیں ہضم ہے بھائی، ہم نے کھا پی کے ڈھکار مار دیا رہا، لیکن یہ اللہ ولاگ دیکھا تب سے ڈھکار آنے کی کوشش کر نہیں پا رہی ہوں میں، تو بھائی لا ہضم نہیں ہوئے لوگوں کے کہ تمہارے شادی 13 سال میں میرا، کچھ کرو ہضم کروانے کے لیے، تمہیں صحیح راستہ نکالنا پڑے گا اس کے لیے، ٹھیک ہے؟ تو میرے پیارے پیارے بچے، آپ لوگوں نے رکھنا ہے اپنا بہت سارا خیال اور دعا میں کرنا اپنی بہن کو بہت سارا یاد۔ اللہ حافظ۔